नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, गरीदा फरूकी जो बाज़ाहिर तो साफ़ी है लेकिन है मुस्लिम लीग नवाज की पटवारन, आज के प्रोग्राम में समीना पाशा के साथ इसने टक्कर ले ली और प्रोग्राम में इसने मुस्लिम लीग नवाज की चापलूसी करना शुरू कर दी, जिस पर समीना पाशा ने इसको दिन में तारे दिखा दिए। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाहिजा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जितना भी अताब है अपनी करनी का है। 9 मई का साने है कि सब भुगत नहीं, मैं मरियम नवाज की बात कर रही हूँ। मरियम नवाज किसकी लीडर है? वो जारहाना कहना कि मरियम नवाज जारहाना नहीं थी, काफी जारहाना अंदाज था उनका, गुफ्तगू काफी जारहाना थी। नाम लिए बगैर उन्होंने फिर टारगेट किया कि जिन्होंने नवाज शरीफ को नीचा दिखाया या नवाज शरीफ को निकाला वो सारे आज इबरत का निशान बने हुए हैं। तो वो सारे सिर्फ इमरान खान की तरफ, का निशान तो सिर्फ इमरान खान ही है इस वक्त, और तो कोई इतने मुश्किल हालात में नहीं है ना। और कौन है मुश्किल हालात में? सिर्फ इमरान खान। मरियम नवाज की पॉलिटिकल, अगर आप मरियम नवाज की पॉलिटिकल सोच से या उनकी नजर से इस खिताब को देखेंगी तो आपको इशारा काफी नजर आ जाएगा, और ये इशारा वही है जो कि नवाज शरीफ, यही तो मैं कह रही हूँ, इशारों में वो बातें नहीं करती थी, वो तो खुल्लम खुल्ला ललकारती थी गरीदा। यही तो मेरा पॉइंट है कि वो तो खुल्लम खुल्ला ललकारती हैं। आप मुझे वक्त देंगी तो तसल्ली रखें, ठंड रखें, आपके सारे वक्त आप ही से, अब बात तो आपसे ही कर रहे हैं। वैसे भी बड़ा ठंडा माहौल हो गया, वैसे भी ठंडा माहौल हो गया, इस्लामाबाद में काफी ठंड हो गई, आई एम श्योर कि लाहौर में ठंड। तो बहरहाल जिनका नाम लेके नवाज शरीफ साहब ने 2-3 दिन पहले बात की थी, उसके बाद पैगाम ठीक ठाक पहुंच गया था। सरफराज बुगटी साहब ने जो जवाब दिया था ना, वो पैगाम था, वो कोई स्लिप ऑफ टंग नहीं था। और सरफराज बुगटी ऐसी शख्सियत नहीं है कि जो जब दिल में आए बोल दें, वो बड़ी एक संजीदा किस्म की, जहादीदा किस्म की शख्सियत है। तो पैगाम पहुंच गया था कि हेलो साहब, जरा हौला हाथ रखें, और अगर आप एहतसाब की बात कर रहे हैं तो अपने आप को भी नजर में रखें कि आप भी एहतसाब के कटहरे में आ सकते हैं, आप भी अभी बरी नहीं हुए कोई मुकदमात वगैरह से। तो इसीलिए नून लीग ने आज, आपने देखा होगा तमाम मीडिया पे, सोशल मीडिया पे चल रहा था कि जी मुस्लिम लीग नून अब खिदमत का जज्बा लेके आगे बढ़ेगी, खिदमत का पैगाम लेके आगे बढ़ेगी, इंतकाम की सियासत पे हम यकीन नहीं रखते, एस्टैब्लिशमेंट से टकराव की पॉलिसी से हम गुरेज करेंगे। तो पीएमएलएन ने यू टर्न ले लिया है, और इमरान खान तो पहले ही कहते हैं कि यू टर्न अजीम लीडर लेते हैं। तो मेरा ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून खुद को अजीम सियासी जमात समझ रही होगी, एहतसाब के बयानिए से, जर्नैलों के एहतसाब के बयानिए से, यू टर्न लेने के हवाले से। लेकिन वोट को इज्जत दो का बयानिया पीएमएलएन का खत्म हो गया। सही है कि उन्होंने बयानिया अपना खुद ही खत्म कर लिया। ठीक, मैं थोड़ी सी डिस्कशन को आगे लेके चलूं, लेकिन वैसे इंटरेस्टिंग बात ये है गरीदा, आपने इस बात से तो डिसएग्री किया कि मरियम का खिताब जारहाना नहीं था, लेकिन उसके बाद सारे जो आपके दलाइल थे वो मेरी ही बात को फेवर कर रहे थे कि यू टर्न भी लिया उन्होंने, अपना बयानिया भी दफन किया है, और वो खिदमत की बात को लेकर चल रहे हैं। तो यही मेरा बेसिकली, तो पीएमएलएन मरियम नवाज किसकी लीडर है? मरियम नवाज किसकी लीडर है? वो पीएमएलएन की है ना। जारहाना वो अभी भी तो जब वो पहले ही जलसे में आके कर्टन रेजर दे रही है नैरेटिव का, राइट। चलिए, आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू, मेरा अपना, लेकिन मेरे ख्याल से हम मिलते जुलती बात कर रहे हैं, सिर्फ अल्फाज का ही थोड़ा सा चुनाव का फर्क हो सकता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है। और उसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि जी मेरे मुखालिफ का गला घोंटा जा रहा है तो मैं बड़ा खुश हूं, मेरा गला घोंटा जा रहा है तो फिर मैं नाराज हूं, ये नहीं होना चाहिए। चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त जिन चीजों का शिकार है, जिस मकाफाते अमल का शिकार है, अपनी करनी है, जैसी करनी वैसी भरनी। आप ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, आपने समझ लिया कि आप रियासत से मजबूत हो गए हैं, रियासत से ताकतवर हो गए हैं, आपने 9 मई का जाके सानिहा कर लिया। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जितना भी अताब है अपनी करनी का है। 9 मई का साने है कि सब भुगत। लेकिन गरीदा, एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट हुई है कि आसिफ, ये जो नैब तरामीम के बाद जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट से, उसके बाद डिफरेंट केसेस ओपन होना शुरू हुए हैं, री ओपन होना शुरू हुए हैं। अब आसिफ जरदारी साहब और गिलानी साहब को भी 24 अक्टूबर को तलब किया गया है, और ये तोशा खाना का जो उनका केस था वो री ओपन हुआ है। तो अब कहीं ना कहीं लोग ये तासुर भी पकड़ते हैं कि पीपल्स पार्टी भी ऐसा लग रहा है कि अब उतनी ज़्यादा दस्ते शफकत में नहीं है, और शायद उनको भी कुछ चीज़ें जो है वो टाइटन है उनके लिए भी सिचुएशन। तो आप इनकी पीपल्स पार्टी की सियासत को कैसे देख रही हैं? क्या ये इनके लिए भी हालात कोई बहुत अच्छे नहीं हैं? पीपल्स पार्टी के मामलात ख़राब हुए थे एस्टैब्लिशमेंट के साथ, और 2-3 मामलात पे, ख़ासतौर पे मेयर कराची के हवाले से, कुछ अपॉइंटमेंट्स के हवाले से, फिर आपने अकाउंटेबिलिटी का एक प्रोसेस देखा। ये अब ज़बान ज़द-ए-आम कहानियाँ हैं।
لیکن چیزیں ٹھیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہیں اور کوششیں ہوتی رہیں گی، اور یہ زرداری صاحب کی طرف سے کوششیں ہو رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی اپنے کارڈز شو نہیں کرتی انٹل اٹ از دا لاسٹ مومنٹ، تو پیپلز پارٹی کی طرف سے لاسٹ مومنٹ تک کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ حقائق کو مد نظر رکھیں گے تو پیپلز پارٹی کا پنجاب میں فی الحال کوئی پولیٹیکل سٹیک نہیں ہے، یا پولیٹیکل سٹیک بھی ہے تو الیکٹورل پریزنس ان کے کم از کم وہاں سے نہیں ہے۔ تو جو دست شفقت کی آپ بات کر رہے ہیں وہ دست شفقت لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی طرف جھکاؤ اس کا زیادہ ہے بنسبت پیپلز پارٹی کے۔ سو پیپلز پارٹی کا میں سمجھتی ہوں کہ بہت ابھی کام کرنے کی ان کو ضرورت ہوگی، اور خاص طور پہ پنجاب میں، جب تک وہ پنجاب میں اپنا فٹ ہولڈ نہیں لے لیتے، پنجاب میں کوئی ٹف پوزیشن، اس وقت ویکیوم موجود ہے، اس وقت ووٹر پنجاب میں موجود ہے، کیونکہ اس وقت مہنگائی کی جو صورتحال ہے اپیرنٹلی تو مسلم لیگ نون پہ سارا برڈن آ رہا ہے۔ انہوں نے باقاعدہ جب نون لیگ جوائن کی تو وہ سب چیزیں کویسچنیبل ہو رہی ہیں کہ پھر اس وقت بھی کیا آپ کہیں نہ کہیں اسی وجہ سے یہ بیانات دے رہے تھے، تو کیسے آپ ان کا یہ اقدام دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، بشیر مہمند صاحب کے بھائی جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے مقابلے میں ایم پی اے کا الیکشن بھی ہارے ہوئے ہیں، تو ان کا وہ پرانا ایک پیپلز پارٹی کے خلاف سندھ میں الیکشن جو ہے ان کی فیملی وہ لڑتی رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بشیر مہمند صاحب کو بڑا انسیریمونیسلی جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو پرابلم تھا، اس وقت کچھ لوگ جو ہیں جو کہ آج وعدہ معاف گواہ بھی بننے کو تیار پھرتے ہیں ہر معاملے میں، ان سمیت کچھ لوگ تھے جنہوں نے لوگوں کو بے عزت کیا، اور بشیر مہمند ایک باعزت آدمی تھے، میں جانتا ہوں ان کو، وہ اپرائٹ آنیسٹ آدمی ہیں، ان کی ایک ریپیوٹیشن تھی، اور اگر کوئی وہ کام ان سے زبردستی کوئی نہیں لے سکتا تھا، وہ ایک مجے ہوئے پولیس آفیسر تھے۔ اس زمانے میں مسئلہ یہ تھا کہ یہاں پہ جو کسی کو پاور مل جاتی ہے تو کسی کا سیف الرحمان آ جاتا ہے، کسی کا کچھ اور آ جاتا ہے، تو پھر وہ جو ہیں وہ لوگ جس طرح سے ڈی جی ایف آئی جب بشیر مہمند صاحب کو آخری جب نوکری کے دنوں میں جس طرح سے ان کے ساتھ کیا گیا، تو پھر آپ یہ تو ایک انسان کی نیچرل جبلت ہوتی ہے کہ وہ پھر ریسیپروکیٹ تو کرے گا۔ تو نواز شریف وغیرہ کے اگر وہ سیاست کرنا چاہتے ہیں تو سیاست کرنا تو پاکستان کے ہر شہری کی طرح ان کا حق ہے، ان کو ریٹائر ہوئے 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، تو کسی بھی سیاسی جماعت کو تو جوائن کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، ناظرین دیکھ لیں، غریدہ فروکی نے پورے پروگرام میں نواز لیگ کی چاپلوسی کی ہے اور کہہ رہی ہے سمینہ پاشا کو کہ تم ذرا ٹھنڈی ہو جاؤ، حتیٰ کہ گرم تو یہ خود ہے، پوری قوم جانتی ہے کہ اس کی گرمی کی انتہا کیا ہے۔ محمد زبیر کے ساتھ اس نے اپنی گرمی نکالی، شہباز شریف کے یہ طلبے چاٹتی ہے، اور بھی کتنے لیگی رہنما ہیں جن کے ساتھ اس کا ریلیشن ہے۔ پی ٹی آئی سے اس کو آخر اختلاف کیا ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی والوں نے یا بانی پی ٹی آئی نے آج تک اس طرح کی لوٹیوں کو گاز نہیں ڈالی اور نہ ہی ریلیشن شپ قائم کیا۔ اس کو وہ تکلیف ہے اور وہی تکلیف اس کو ہر پروگرام میں چبھتی ہے۔ اس کے جتنے بھی پروگرام آپ اٹھا کر دیکھ لیں، ہر پروگرام میں یہ پی ٹی آئی پر تابڑ توڑ حملے کرتی ہے اور نواز لیگ کی چاپلوسی کرتی ہے۔ اس کا نواز لیگ کے ساتھ ریلیشن بھی ہے اور ساتھ میں لفافے بھی لیتی ہے۔ اس کا صرف کام یہی ہے کہ نواز لیگ کی چاپلوسی کرنی ہے، ہر پروگرام میں ان کی تعریفیں کرتی رہتی ہے اور دوسری جانب پی ٹی آئی پر تابڑ توڑ حملے، جھوٹے الزامات لگاتی رہتی ہے۔ ناظرین، غریدہ فروکی کو دیکھ لیں، اس کا ایک بھی ایسا پروگرام نہیں جس میں اس نے حق سچ کی بات کی ہو، ہمیشہ پی ٹی آئی کو ٹارگٹ اور نواز لیگ کی چاپلوسی۔ آج کے پروگرام میں بھی اس نے وہی کیا۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً اس عورت غریدہ فروکی جو کہ بظاہر صافی ہے، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔